के जिंदा जलाली और कुदूस नाम में सबकी सलामती चाहता हूँ। तो मेरे से तो आज हम एक गहरे मौजू पर चंद बातें करेंगे जो कलीसियाओं के अंदर मुख्तलिफ खुदा के खादमों से लोग पूछते हैं कि अगर हम 6 दिन में रोज़ा रखते हैं तो 7वें दिन जब आतवार का दिन आता है उस वक़्त कलीसिया रोज़ा क्यों नहीं रखती। तो मेरे से तो आज हम इसको कुछ बाइबल मुक़द्दस की गहराई से देखेंगे कि उस वक़्त इब्तदाई कलीसिया के लोग और रसूल एतवार को रोज़ा क्यों नहीं रखते थे। तो मेरे से तो इस सवाल का जवाब सिर्फ एक रवायात या रस्म में नहीं छुपा, बल्कि जो जवाब खुदा के अजीम मंसूबे और क़यामत की खुशी और नजात की सच्चाई में पाया जाता है। हमें सबसे पहले जो समझना होगा कि मसीही ईमान की बुनियाद क्या है। मसीही ईमान का मरकज ना सिर्फ इबादत है, ना सिर्फ दुआ है, बल्कि सबसे बढ़कर क़यामत की हकीकत है। और ये हकीकत हमें खुदा के कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस में वाज़िह तौर पर नजर आती है। मेरे ज़िदो, जब हम एतवार के दिन को देखते हैं तो ये आम दिन नहीं है। ये वो दिन है जब मौत की ताकत टूट गई। ये वो दिन है जब उम्मीद दोबारा जिंदा हुई। ये वो दिन है जब कब्र खाली हो गई। और ये वो दिन है जब खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। इसीलिए मेरे ज़िदो, इब्तिदाई ईमानदार इस दिन को गम के दिन के तौर पर नहीं मनाते थे, बल्कि फतह के दिन के तौर पर मनाते थे। हम इस बात को खास तौर पर नायाहनामे मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील में देखते हैं कि हफ्ते के पहले दिन सुबह क़यामत का वाक़या ज़ाहिर हुआ और शागिर्दों की जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई। अब जरा इस रूहानी हकीकत को समझिए। रोज़ा आम तौर पर बाइबल में उन वक्तों में रखा जाता था जब इंसान तौबा करता था, जब इंसान खुदा के सामने झुकता था, जब इंसान खुदा से रहनुमाई मांगता था। तो लेकिन एतवार का दिन एक मुख्तलिफ अपने अंदर पैगाम रखता है। एतवार हमें ये ऐलान सुनाता है, अंधेरा खत्म हो चुका है, मजूसी खत्म हो चुकी है, मौत की ताकत शिकस्त खा गई है और जिंदगी ने फतह हासिल कर ली है। इसलिए इब्तदाई कलीसिया मेरे ज़िदो एतवार को जमा हुआ करती थी और वो खुशी के साथ मेरे ज़िदो इबादत किया करती थी, वो शुक्रगुजारी किया करती थी, वो खुदावंद की अजमत का ऐलान करती थी। वो ये नहीं कहती थी कि आज हम मातम करेंगे, बल्कि वो कहती थी कि आज हम खुशी मनाएंगे क्योंकि हमारा खुदावंद जिंदा है। इसीलिए मसीही लोग आमतौर पर त्योहार को रोज़ा नहीं रखते, क्योंकि ये दिन दुख का नहीं बल्कि खुशी का दिन है। ये दिन शख्सियत का नहीं बल्कि फतह का दिन है। ये दिन खामोशी का नहीं बल्कि खुशखबरी का दिन है। तो मेरे ज़िदो, एतवार याद दिलाता है कि मसीही ईमान सिर्फ तालीम नहीं बल्कि एक जिंदा हकीकत है। हम ऐसे खुदा पर ईमान रखते हैं जो कब्र में नहीं रहा बल्कि जी उठा। और जब कलीसिया एतवार को जमा होती है तो वो सिर्फ इबादत नहीं करती, वो आसमान के पैगाम का ऐलान करती है। वो ऐलान करती है कि मसीह जिंदा है, उम्मीद जिंदा है, नजात जिंदा है। इसीलिए एतवार का दिन नहीं बल्कि रूहानी जश्न का दिन होता है। मेरे ज़िदो, ये आम दिन नहीं
یہ زندہ گواہی ہے کہ خدا نے موت پر فتح پائی ہے. اسی لیے میرے عزیزو مقدس پولس رسول اپنے خطوں کے اندر لکھتا ہے کہ اے موت تیری فتح کہاں رہی، اے موت تیرا ڈھنگ کہاں رہا، اور موت فتح کا لقمہ ہو گئی. تو میرے عزیزو اتوار ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اندھیری رات کے بعد صبح ضرور آتی ہے، صلیب کے بعد قیامت ضرور آتی ہے، اور آزمائش کے بعد خدا کی جلالی فتح ضرور ظاہر ہوتی ہے. اس لیے میرے عزیزو آج یہ اپنے دل میں خوشی کو سنیں، محسوس کریں کہ آپ لعنت کے نیچے تھے، آپ گناہ کی قربت کے نیچے تھے، آپ بوجھ کے نیچے تھے، لیکن میرا یسوع موت پر فتح پائی، اس نے گناہ پر فتح پائی، اس نے اپنا قیمتی لہو بہا کر میرے عزیزو ہماری قیمت چکائی. آپ اس قیمت کی قدر کریں، اور میرے عزیزو آپ خدا کی حضوری میں پڑھیں. آپ دن کو نہ دیکھیں، آپ اپنے دل کو خدا کی حضوری میں لے لیں، اپنے دل کو جھکائیں کہ آپ کیسا روزہ رکھنا چاہتے ہیں. تو میرے عزیزو ایک طرف میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ خدا کے خدام، کچھ کلیسیا میں بیٹے بیٹیاں عزیز اتوار کے دن بھی روزہ رکھتے ہیں. یہ کوئی گناہ نہیں ہے کہ اتوار کے دن روزہ نہ رکھا جائے، بلکہ ہم اپنی روح کی مضبوطی کے لیے، خدا کے نزدیک آنے کے لیے اتوار کو روزہ بھی رکھ سکتے ہیں. کیونکہ ہم اس 40 دنوں کے اندر ہی نہیں، بلکہ خدا یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جب بھی تم روزہ رکھو، اس کا مطلب ہے کہ سال میں 40 دن روزے کے نہیں بلکہ 365 دن روزے کے ہیں. ہم جب چاہے روزہ رکھ سکتے ہیں. تو میرے عزیزو ہمیں اس اتوار کے دن کی قدر کرنی چاہیے، ہمیں گواہی کے طور پر ایک گواہ بننا چاہیے، اور میرے عزیزو ہم خدا کے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک لے کر جائیں، تاکہ ہم یسوع کی گواہی بن کر میرے عزیزو خدا کے کلام کو پھیلاتے رہیں. کیونکہ خداوند ہمارا عظیم خدا ہے، اور اس نے میرے عزیزو ہمیں اختیار دیا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری طاقت پر غالب آؤ. اس لیے میرے عزیزو آج اگر خدا نے ہمیں اختیار دیا ہے تو ہمیں میرے عزیزو اتوار کو نہیں دیکھنا، ہمیں جمعے کو نہیں دیکھنا، ہمیں سنڈے کو نہیں دیکھنا، بلکہ میرے عزیزو ہمیں خدا کے پاک کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے. اور ہم نے اپنی بدنی ضروریات نہیں، بلکہ ہمیں اپنے دل کو خدا کی حضوری میں لے کر آنا ہے، تاکہ خدا ہمیں اپنی روحانی برکات دے، تاکہ ہم اس دنیا کے اندر خدا کا نام کا جلال ظاہر کریں، اور اس دنیا کے اندر مسیح کا بدن بن کر ترقی کریں. آج کے کلام کے وسیلہ سے میرے عزیزو خدا آپ کو بڑی برکت دے. آمین.